तकरीबन एक साल मुकम्मल होने वाला है। गोया 5 अगस्त को पूरा एक साल हो जाएगा। भारत की जानिब से उठाए जाने वाले वो मावराए आइन और मावराए अखलाकियात इक़दामात के जिसके अंदर ख़ुद उन्होंने अपने ही आइन को एब्रोगेट किया, आर्टिकल 370 और 35A को रिपेल किया, जिसके नतीजे में मकबूजा कश्मीर, जिसको भारत के आइन के मुताबिक कुछ इस्तिस्ना हासिल था बाज़ उमूर और बाज़ मामलात के हवाले से, यह खुसूसी स्टेटस हासिल था, उसको ख़त्म कर दिया गया। और मकबूजा कश्मीर के स्टेटस को जिस तरह गुजरात या मुंबई जैसी रियासतें भारत के अंदर मौजूद हैं, बिल्कुल उसी तरह उसको एक फ्री फॉर ऑल रिपब्लिक बनाने का इक़दाम का ऐलान किया। याद रहे कि नरेंद्र मोदी ने अपनी इंतखाबी मुहिम, जिसमें वो कामयाब हुए पिछले इंतखाबात में, उसमें पहले से ये वादा कर रखा था अपने वोटर से कि वो जब पावर में आएंगे, इक़्तिदार में आएंगे, तो वो कश्मीर के साथ यही सलूक करेंगे। मोदी साहब अपने वादे के पक्के साबित हुए, अपनी बात के सच्चे साबित हुए और जो उन्होंने कहा उसको करके भी दिखा दिया। गोया कश्मीर में एक साल से लॉकडाउन जारी है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। नरेंद्र मोदी साहब की जो कैफियत है और जो उनकी सियासत है, उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ा। 56 इंच का सीना बताते हैं, ये दुनिया का वाहिद सरबराह मुमलिकत है, सरबराह हुकूमत है जो अपने सीने की पैमाइश बताता है। कोविड जैसी ख़तरनाक वबा के बावजूद कश्मीर के लॉकडाउन में कोई नरमी नहीं की गई। क्या तरजीहात है नरेंद्र मोदी की, और किस बात का नरेंद्र मोदी के अंदर ये घमंड है कि वो एक के बाद एक इक़दामात करता चला जा रहा है और कोई उसको रोकने पूछने वाला नहीं। जन साहब, ये दुनिया का वाहिद सरबराह हुकूमत है जो अपनी छाती का साइज़ बताता है, तो ये तो डोनाल्ड ट्रंप से भी कुछ बहुत ज़्यादा आगे की शख्सियत लगते हैं नरेंद्र मोदी साहब, क्या कहेंगे? देखिए, इनकी शख्सियत के बारे में तो जो भी आप बात कर लें वो शायद कम होगी। इशू बड़ा है इससे, क्योंकि जो यहाँ पाकिस्तान में हम लोग आमतौर पे इसको नज़रअंदाज कर रहे हैं कि मोदी को जब 2014 में लाया गया था तो उसका एक ख़ास मकसद था। जो मोदी साहब, वरना आप देखिए, इनको पहले इन्होंने गुजरात में इनको बड़ा किया, इतना इनकी इमेज बना दी गई। फिर इनको जब ये दोबारा इलेक्शन में आए और बीजेपी को जितवाया गया, तो ये एक जो भारत की बिग मनी है विच इज एक्चुअली कंट्रोल्ड, जो बरहमन ज़ायनिस्ट हैं सारे, वो उनका ख्याल ये था कि आरएसएस को बीजेपी बनाने के बाद इतना टाइम लग गया है और ये वो शख्स है जिससे इन्होंने पहले गुजरात में मुसलमानों को कत्लेआम कराया कि इसको दोबारा अभी हम इस पोजीशन पर ले आए कि जो बाकी इनका एजेंडा रह गया है उसको भी पूरा तकमील तक पहुंचाएं। अब वो एजेंडे का जो पहला इनका इशू था वो कश्मीर के मसले पर था, क्योंकि कश्मीर इनकी एक दुखती हुई रग है। जिस तरीके से हम कहते हैं कि भाई पाकिस्तान की तकमील का एजेंडा है कश्मीर, इसी तरह भारत भी यही बात करता है। वो ओपनली बात नहीं करते, लेकिन जब कश्मीर भारत को दिया गया था जी, उसके बाद जो हमारे उस वक्त की लीडरशिप ने थोड़ी हिम्मत की और गिलगित बल्तिस्तान और ये जो आज़ाद जम्मू कश्मीर का इलाका हमारे मुजाहिदीन ने मिलकर उनसे ले लिया, तो उसका इनको दुख है ये, और वही ख़त्म करना चाहते हैं इसको ये। क्योंकि जब तक ये ख़त्म नहीं होता तो जो अखंड भारत का एक ख्वाब है बरहमन ज़ायनिज़्म के ज़हनों में, वो पूरा नहीं होता। अब मोदी साहब को ला के जो मोदी साहब ने देखिए ऊपर नीचे जो इक़दाम किए थे वो वही थे जिन्होंने ऐलान किया था इलेक्शन की जो उनकी कैंपेन थी। और ये मोदी साहब ने नहीं किया था। जब ये इससे पहले बीजेपी जब हुकूमत आई थी तो उस वक्त से ही उन्होंने ये कहा हुआ था कि बाबरी मस्जिद का, कश्मीर का और ये शरीयत का जो बिल है ये करेंगे काम। अब उन्होंने कर लिया है। उसका ख्याल ये था कि ये दुनिया भी पी जाएगी, दुनिया तो पी गई है इसको, लेकिन जो कश्मीरी हैं वो तैयार नहीं हुए। और अब जो 56 की जो छाती का इन्होंने ऐलान किया था कि जी वो बड़ा, उन्होंने आपको याद होगा बड़ी उन्होंने तकरीर की थी कि 370 डन, फलाना डन, जो बाकी चीज रहेगी वो भी हम करेंगे। तो उस वक्त तो इनका वो छाती 56 का बताना जायज बनता था इनका कि मैं दुनिया का शायद वाहिद वो लीडर हूं जो अपने एजेंडे पे कायम हो चल रहा हूं उस पर। और वो मैं समझता हूं कि भारत के जो थिंकर्स थे जिन्होंने इसको मोदी को लॉन्च कराया था, उनके जहन में भी ये बात नहीं आई कि जब ये 56 की छाती होगी, इतनी फूल जाएगी, तो जो लोग इससे तंग पड़ेंगे, आप जब सीट पे बैठते हैं और दूसरे लोग तंग पड़ते हैं, वो फिर अपना कुछ काम जरूर करते हैं। सही पाकिस्तान है जिसके बारे में उनको अभी तक समझ नहीं आ रही कि पाकिस्तान क्या करेगा। दूसरी तरफ कश्मीरी हैं जिनको वो छोड़ नहीं सकते।
کشمیریوں نے تو تقریباً 8 سے 9 لاکھ بھارتی فوج کو لاک ڈاؤن کر دیا ہوا وہاں پہ، وہ وہاں سے نکالیں تو کشمیری کھڑے ہو جائیں گے۔ ایک طرف سے چین ہے کہ چین کا اپنا ایک ایجنڈا ہے اس خطے کے بارے میں، اپنے بارے میں، تو وہ بھی چین بھی کھل کے سامنے آ گیا ہے۔ ان کو یہ خیال ہی ہے کہ اس میں دوبارہ پمپ کر دیں گے چاہے ٹرمپ صاحب اور ان کے ساتھی مل کر، لیکن ٹرمپ صاحب کی اور امریکہ کی مشکلات شاید بھارت سے بھی بہت زیادہ ہیں۔ اس وقت کشمیر کی صورتحال ایک سال، اس نئے اسٹیٹس کو کا ایک سال کہ جو گزشتہ سال 5 اگست کے اقدام سے نریندر مودی نے قائم کیا تھا، اس میں اب حکومت پاکستان کی کیا پوزیشننگ ہے اور ہم کس طرح سے اپنے کشمیری بھائی بہنوں کی مدد کرنے کے لیے کس حد تک کمیٹڈ ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ رضا صاحب، آپ نے پروگرام میں انوائٹ کیا مجھے۔ دیکھیں، حکومت پاکستان کا ہمیں شروع سے پتہ ہے انیشیٹو انہوں نے کس طرح لیا، کس طرح یو این میں جا کے پرائم منسٹر نے اسپیچ کی، کس طرح لوگوں نے پذیرائی کی۔ اس سے پہلے تو کوئی بات بھی نہیں کرتا تھا۔ جس طرح فلسطین سالہ سال سے سفر کر رہا ہے، اسی طرح کشمیری سالہ سال سے سفر کر رہے ہیں۔ ان کی کسی اس کے اوپر بالکل کوئی کبھی مطلب کسی نے دھیان ہی نہیں دیا کہ وہ بھی انسان ہیں، ان کو بھی ضروریات زندگی چاہیے۔ کس طرح حق تلفی کی گئی انسانی حقوق کی، ان کی جو بنیادی چیزیں ہیں اس سے ان کو ڈپرائیو کیا گیا، اور پھر اس کے بعد 5 اگست کو ہم دیکھتے ہیں کہ کرفیو لگا دیا گیا۔ اب مجھے بتائیں وہ لوگ جو وہاں پہ ہیں کتنے زندہ رہ گئے ہوں گے، اگر رہ بھی گئے ہوں گے تو ان کی کیا حالت ہوگی، کیونکہ کسی چیز کی سپلائی نہیں ہے، ہر چیز بند ہے، بالکل بالکل ٹوٹل انٹرنیٹ بند ہے، فون بند ہے، باقی چیزیں بند ہیں، کہ کسی طرح پتہ چلے کہ وہاں پہ لوگ، ابھی جس طرح بھائی نے کہا کہ لوگ جاتے ہیں اور ان کو وہاں پہ دکھایا نہیں جاتا، ان کو اس سڑک پہ گاڑی جاری ہے، بالکل ٹوٹل ایک بہت بڑی جیل ہے جس کے اندر لوگ قید ہیں۔ تو اس حکومت پاکستان کا آپ کو پتہ ہے پہلے شروع سے ہم لوگوں نے بہت اسٹرانگ اس کا لیا کہ ہم نے ان کو آزاد کرانا ہے، ڈیفینیٹلی اس چیز سے آزاد کرانا ہے۔ اس کے لیے پرائم منسٹر نے بے انتہا کوشش کی، ہر جمعے کو ہم لوگ مارچ بھی کر رہے تھے، سب کچھ کر رہے تھے۔ ابھی بھی 5 کو موسٹ پرابلی 30 کو جا رہے ہیں آزاد کشمیر، اور وہاں پہ جا کے ہمارا ایک پروگرام ہوگا جس میں دنیا کو کنوے کیا جائے گا کہ جو حالات ہیں اس وقت کشمیر کے لوگ، دنیا کو آگاہ کیا جائے گا کہ کشمیریوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھیں گے۔ عظیم چودھری صاحب، یہ 56 انچ کی چھاتی، تو یہ تو کوئی پہلوان ہو اگر یا کوئی بدمعاش ہو تو وہ شاید اس طرح سے اپنے سامنے والوں کو امپریس کرنے کے لیے باتیں کرتا ہے۔ میں کسی مذہب کے اوپر کامنٹ کبھی بھی نہیں کرنا چاہتا، لیکن ایک ویڈیو میری نظر سے گزری 2 روز پہلے، بھارت میں کلاس ہے، اس کی ریپریزنٹیشن دکھائی گئی اس ویڈیو کے اندر۔ اچھا یاد رہے کہ یہ ویڈیو بھارت والوں نے خود بنائی تھی، یہ پاکستانیوں کی بنائی ہوئی نہیں تھی، اور اس میں انہوں نے جو فوکس تھا وہ یہ تھا کہ بھارت میں مندروں کی کل تعداد کیا ہے، وہاں پر روزانہ اور ماہانہ اور سالانہ بنیادوں پر چڑھاوا جو ہے وہ کتنے ارب روپے کا آتا ہے۔ جہاں تک معاملہ کشمیر کا ہے، دیکھیں کشمیر کا معاملہ آج کا تو نہیں ہے جی، یہ درست ہے، ہم سب جانتے ہیں اس بات کو کہ کشمیر اسٹریٹجیکلی تو بہت ہی امپورٹنٹ ہے، لیکن پانی کے حوالے سے اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ صحیح ہے۔ بھارت اس سارے پانی کو استعمال کرنا چاہتا ہے اور اس زمین کو اپنے لیے استعمال کرنا چاہتا ہے تاکہ اس کی جو شرنگیزی ہے اور جو اس کی فتنہ پروری ہے اور جو وہ ریاستی دہشت گردی کرنا چاہتا ہے یا کرتا ہے وہ برقرار رہے۔ چین نے اس کو 2 دفعہ سبق سکھایا۔ جب یہ پہلے 62 میں ہوا تو امریکہ کا ہم پر دباؤ تھا اور بہت شدید دباؤ تھا کہ ہم چین کے خلاف بھارت کا ساتھ دیں۔ اچھا، پاکستان تحریک انصاف کی رہنما رکن قومی اسمبلی محترمہ نصرت واحد صاحبہ بھی ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں۔ جی چوئی صاحب جاری رکھیے۔ 62 میں ہم نے انکار کر دیا امریکہ کو، ہم آج بھی انکار کرنے کی پوری پوزیشن میں ہیں کہ ہم بھارت کے لیے ایسی کوئی سہولت پیدا نہیں کر کے دیں گے جو ہمارے لیے مشکل پیدا کر کے دیں۔ صحیح ہے۔ ہمارا جو سی پیک کا پروگرام ہے چائنا کے ساتھ، جو ایک اسٹریٹجک پوزیشنز کے ساتھ چل رہا ہے اور اس پر ہم روبہ عمل ہیں، اس کو روکنے کے لیے تو بھارتی قیادت خود چین گئی تھی جی، اور یہ کہا کہ اس کو گلگت بلتستان کے علاقوں سے مت گزارا جائے، اور چین نے ان کی اس بات کو رد کر دیا۔ صحیح۔ یہ درست ہے کہ 1 سال ہو گیا کشمیری ایک اذیت کی زندگی گزار رہے ہیں،